जो जर्नैलों का जो यार है गद्दार है, जर्नैलों का जो यार है गद्दार है। एजेंसियां पाकिस्तान की अस्करी एस्टेब्लिशमेंट ये मुल्क को तोड़ना चाहते हैं। जस्टिस फॉयद ईसा, मेरा आपसे सवाल है, क्यों आपने एक वजारती खत बरतानवी हाई कमीशन को लिखा कि हम लाइव दिखाएंगे अपनी प्रोसीडिंग्स, तो फिर आप क्यों खौफजदा हो गए? जब साबिक वजीर आजम पेश हुआ तो उसको आपने लाइव प्रोसीडिंग्स बंद कर दी। मुझे बहुत अफसोस है, हमारा चीफ जस्टिस भी उसी हुकूमती और असरी एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं। यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंट पाकिस्तान पे हुकूमत कर रहे हैं। ये हमारी धरती है। तमाम बहादुर गयूर भाई और मेरी बहनें जो इधर मौजूद हैं और जो पूरे पाकिस्तान में मुजामत के लिए तैयार खड़े हैं, मैं आपकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। ये कौन सी जुडिशरी है? ये कौन सी जुडिशरी है कि जो वकला को कहती है कि आप एहतजाज ना करें? ये कौन से चीफ जस्टिस है? जस्टिस घेबा? या ये कौन से चीफ जस्टिस है? जस्टिस काजी फॉयद ईसा, जो हमें बताते हैं कि आपने एहतजाज कब करना है, कैसे करना है, अदालत के बाहर एहतजाज करना है या घरों में बैठ के करना है। आप भूल गए हैं कि ये जो आपकी अदालतों की रौनकें हैं वो मेरे भाइयों और मेरी बहनों की कुर्बानियों से हैं। अगर आज वो वकला तहरीक हमने ना चलाई होती तो वो पाकिस्तान की तारीख का जो एक डिक्टेटर था जनरल मुशर्रफ, तो आज शायद वर्दियों वाले अदालतों में बैठे होते। मुझे बहुत अफसोस है कि जिस तरह पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा कि जब इस बार में से और इस बार से इज्जत पाने वाला वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़, जब वो हुकूमत का हिस्सा हैं, जब उनके करीबी तरीन साथी हर जगह पे जो प्रोसिक्यूटर हैं और मेरे गयूर और निहत्ते भाइयों के ऊपर 780 लग रही है। मुझे बहुत अफसोस है कि जब इस नाम निहाद जमहूरी हुकूमत ने मिलिट्री कोर्ट्स बनवाई, मुझे बहुत अफसोस है कि बाहर के गद्दारों को आप इनके रिकॉर्ड चेक करें कि कौन वकला तहरीक में हमारा खून बेच के जज बना। गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, बाहर के गद्दारों को एक धक्का और दो, चोर चौकीदारों को एक धक्का और दो, बाहर के गद्दारों को एक धक्का और दो, घेबे के यारों को एक धक्का और दो। और अभी कल का वाकया है, पहले हाफिजाबाद की हमने लड़ाई लड़ी। हाफिजाबाद के वकला जब उनका कंप्रोमाइज हो गया, लेकिन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर मेरे भाइयों की जमानतें कभी विहाड़ी चली जाती थी, कभी अटक चली जाती थी। ये कौन सा रूल ऑफ लॉ है? फिर उसके बाद अभी कल या परसों जो शेखुपुरा के वकला को जिस तरह अदालत के अंदर से गिरफ्तार किया, जिस तरह बख्तरबंद गाड़ी हाई कोर्ट के अंदर आई, मुझे बहुत अफसोस है कि हमारा चीफ जस्टिस भी उसी हुकूमती और अस्करी एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं। ये वो हुकूमत है कि पाकिस्तान की तारीख में पहले हुकूमतों को निकाला जाता था, और ये वो हुकूमत है कि जिसको कान से पकड़ के हुकूमत और पार्लियामेंट के अंदर लेकर आए हैं ताकि वो पाकिस्तान के अदारों को तबाह कर सकें। यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंट्स पाकिस्तान पे हुकूमत कर रहे हैं। यह हमारी धरती है, यह पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के वकला, पाकिस्तान के शहरियों और पाकिस्तान के सहाफियों का मुल्क है। हम अपने मुल्क को बचाने के लिए गैर मुल्की एजेंटों, जो यहाँ पर एजेंसियां पाकिस्तान की अस्करी एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की अशरफिया जिस तरह हमारा इस्तेसाल कर रही है, उसकी एक मिसाल अभी आपने देखा कि जिस तरह इन्होंने किसानों को पामाल किया, उनके हकूक को पामाल किया।
کیا. ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے. یہ ملک کو توڑنا چاہتے ہیں. جسٹس فائز عیسیٰ، میرا آپ سے سوال ہے کہ کیوں آپ نے ایک وزارتی خط لکھا؟ کیوں آپ نے ایک وزارتی خط برطانوی ہائی کمیشن کو لکھا کہ جس میں جب انہوں نے، آپ کو میں تھوڑی بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ ابھی ایک کانفرنس کے اندر انہوں نے یہ اعتراض کیا، انہوں نے یہ سوالات اٹھائے کہ پاکستان کی جمہوریت داغدار ہے اور یہ سنا جا رہا ہے کہ الیکشنز میں ریگنگ ہوئی، اور اس کے جواب میں بجائے حکومت جواب دیتی، اگر یا ہمارے جو وزارت خارجہ، ہمارے چیف جسٹس پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ نے ایک وزارتی خط لکھ کے ساتھ اپنے فیصلوں کی کاپی لگائی اور یہ ادھر بھیجا کہ جی ہم تو بہت اچھے فیصلے کر رہے ہیں. آج یہ مقام آ گیا ہے کہ ہم لوگوں کو یہ وضاحتیں دینی پڑ رہی ہیں، ہمارے چیف جسٹس کو، ہماری اعلیٰ عدلیہ کو اپنے فیصلوں کی وضاحتیں بیرونی قوتوں کو دینی پڑ رہی ہیں. مجھے بہت افسوس ہوا اس چیز کا. میرا ویسے تو بہت ساری چیزیں ہیں، جسٹس فائز عیسیٰ نے کس کس طرح انسانی حقوق کو پامال کیا، کس کس طرح ان کے کیا کیا دورے معیار تھے، ان کے اپنے انصاف لینے کے لیے جب یہ آئے اپنی اہلیہ سمیت تو پھر کیا کہتے تھے، اور آج ان کے کیسے دورے معیار ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہم لائیو ٹرانسمیشنز، جی ہم لائیو دکھائیں گے اپنی پروسیڈنگز، تو پھر آپ کیوں خوف زدہ ہو گئے؟ کیوں خوف زدہ ہو گئے جب ایک سابق وزیر اعظم کو آپ نے لائیو نہیں دکھایا؟ جب سابق وزیر اعظم پیش ہوا تو اس کو آپ نے لائیو پروسیڈنگز بند کر دی. اس کے بعد جب جو ججز یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کے کاسا لیس ہیں، جو ججز بار کو کمزور کر رہے ہیں، جو میرے وکلا کی طاقت کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو تو آپ ان ہاتھ مضبوط کرتے ہیں. تو جب 6 ججز نے یہ لکھا ہائی کورٹ بار، اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے، تو تمام قوتیں وہ کھڑی ہو گئی جو بار کے اندر بھی غدار ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ آزاد جوڈیشری نہ ہو، کیونکہ ان کو جب فیصلے اپنی مرضی کے لینے پڑتے ہیں، جب انصاف کا بیوپار کرنا ہوتا ہے، جب انہوں نے ٹھیکے داری پہ کیسز کرنے ہوتے ہیں تو ان کو کرپٹ ججز چاہیے ہوتے ہیں. میں چیلنج کرتی ہوں، آپ میں بار کے اپنے بھائیوں کو کہوں گی کہ آپ بس کر دیں، ایسے لوگوں کو، ایسے غداروں کو اپنی صفوں میں پہچان لیں کہ جب الیکشنز آتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، باقی پورا سال 11 مہینے وہ آپ کے مفادات کا سودا کرتے ہیں. نکلوا لیں یہاں سے آپ ریکارڈ، ہائی کورٹ سے نکلوائیں، سپریم جوڈیشل کونسل سے نکلوائے کہ کس کا ایفیڈیوٹ جب جسٹس مظاہر نقوی کے اوپر کیس ہوا سپریم جوڈیشل کونسل میں تو ہمارے کس بھائی نے ادھر ایفیڈیوٹ دیا تھا ان کے حق میں. یہ آپ چیک کر لیں، میں اپنی بار کے اوپر چھوڑتی ہوں. بار کا لیڈر وہ ہوگا جو بار کے ساتھ کھڑا ہوگا، بار کا لیڈر وہ نہیں ہوگا. ابھی یہ صدر صاحب آپ کو بتائیں گے کہ پچھلے سال جب میں وائس پریزیڈنٹ تھی اور ہم چونکہ خفیہ آمریت اور ملٹری کورٹس کے خلاف لڑ رہے تھے تو انہوں نے PDM-1 نے ہماری بار کے فنڈز بند کر دیے. وہی کنٹینیوٹی ہے کہ وہی کنٹینیوٹی جس میں ہمارے جو ملازمین جنہوں نے ساری زندگی آپ کی بار کو دی ہے ان کو تنخواہ دینے کے پیسے نہیں